अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ज़ाहिदा। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहाँ भी होंगे। नाज़रीन, अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान में औरत सड़क पर महफूज नहीं है, सफ़र में महफूज नहीं है, घर में महफूज नहीं है, तो बेजा ना होगा, क्योंकि पाकिस्तान में वाकई कहीं पे औरत महफूज नहीं है। तो आज भी एक ऐसा ही दिलखराश वाक़या पेश आया है जिसको बात करते हुए ज़बान लरसती है, दिल कांपता है और अपने लड़की होने पर शर्मिंदगी महसूस होती है कि या अल्लाह, लड़की क्यों बनाकर मुझे दुनिया में भेजा, कि कब तक हम दरिंदगी का सामना करते रहेंगे, कब तक गैरत के नाम पर कत्ल होते रहेंगे, कब तक अपनी ख्वाहिशों को मारते रहेंगे, कब तक औरत होने की सज़ा हमें इस माशरे में दी जाती रहेगी। तो आज एक ट्रेन में एक ऐसा ही हादसा पेश आया कि जैसे ही औरत स्टेशन पर पहुंचती है, उसे पता चलता है कि टिकट नहीं है और उसको इकॉनमी क्लास की दी जाती है। वो ट्रेन में चढ़ जाती हैं, तो कुछ आधा सफ़र गुजरता है, रोड़ी क्रॉस करती है, तो एक टिकट चेकर आता है और कहता है कि मैं आपको एक बोगी में एक बर्थ लेकर दे सकता हूँ, वो भी एसी वाली बोगी में। तो वो खातून कहती है ठीक है, अच्छी बात है, मुझे ले दें। तो जैसे ही वो बर्थ लेती है तो थोड़ी देर के बाद उसका टिकट चेक करने के बहाने से उसके रूम में जाता है और उसके साथ बदतमीज़ी करता है। औरत उसको रोकने की कोशिश करती है, तो आगे उसको जान से मारने की धमकी देता है, उसके साथ ज़्यादती करता है। अभी वो ज़्यादती करता है कि दूसरा उस अमले का बंदा आ जाता है, ट्रेन के अमले का ही बंदा। फिर उसके बाद दूसरा आता है, 3 लोग यानी कि दरिंदगी का निशाना बनाते हैं, उसके साथ ज़्यादती करते हैं और उसको जो है बेयारो मददगार छोड़ देते हैं। और जैसे ही वो औरत पहुंचती है, उसकी हालत बहुत ख़राब होती है, स्टेशन पर पहुंचती है तो एफआईआर दर्ज कराती है और उसके बाद उसके बाद मेडिकल कराया जाता है। तो साबित हो जाता है कि 3 लोगों ने दरिंदगी का निशाना बनाया, वो औरत झूठ नहीं बोल रही। तो आईजी रेलवे ने इसका नोटिस ले लिया और उसको जो है टीम जो है गिरफ्तार करने के लिए उन लोगों को मुल्तान भी चली गई है। तो नाज़रीन, कोई पहला वाक़या नहीं है या आज का एक वाक़या नहीं है, आज भी बहुत सारे वाक़यात हुए होंगे, लेकिन आज जो है ये एक रिपोर्ट हो गया, बाकी रिपोर्ट नहीं हुए होंगे। तो आज भी औरत कहीं भी महफूज नहीं है। कहा जाता है ना कि पहले ज़माने में औरत को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था, बेटियां पसंद नहीं की जाती थी, तो आज भी औरत के साथ ऐसा होता है, औरत को ज़िंदा लाश बना दिया जाता है। अब क्या लगता है कि औरत वो ज़िंदा है, बेचारी मरी नहीं है, तो वो क्या ज़िंदगी जिएगी, वो ज़िंदा लाश है। हमें आज तक वो कार हादसा नहीं भूलता जो मोटरवे पर हुआ था, और हर केस में ये गैरतमंद मर्द औरत को इल्ज़ाम देते हैं। इन गैरतमंद मर्दों की गैरत क्यों नहीं जागती कि जो घटिया मर्द, जो आपके नाम नहाद मर्द हैं, जो ये काली भेड़ें हैं, इनका खात्मा कैसे करना है, इनके खिलाफ निकलते क्यों नहीं है, मजम्मत क्यों नहीं करते कि जिसने भी हरकत की है, घटिया हरकत की है, ऐसे लोगों को चौक चौराहे में लटकाकर फांसी देनी चाहिए ताकि किसी को एक को तो इबरत हासिल हो। नहीं, लेकिन ये गैरतमंद मर्द नहीं निकलते क्योंकि इनकी माँ बहन बेटी के साथ ऐसा नहीं होता। ये इनकी माँ बहन बेटी के साथ हो तो शायद ये घर से बाहर निकले, क्योंकि तमाम गैरतमंद मर्द इस टाइम सत्तू पी के सोए हुए इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का बड़ा नाम लेते हैं, इस्लाम का बड़ा नाम लेते हैं कि औरत को सर पे दुपट्टा लेना चाहिए, औरत को बुर्का पहनना चाहिए, औरत को घर में रहना चाहिए, औरत को ये करना चाहिए। इनके तमाम काम औरत करेगा। औरत को अल्लाह ने कुछ हुक्म दिए तो मर्द को भी कुछ हुक्म दिए कि मर्द का क्या क्राइटेरिया है, मर्द ने कहाँ पर अपनी नज़रें नीची करनी। नहीं, लेकिन ये तमाम जो हक है, फ़र्ज़ है, ये औरत ने ही निभाना है और औरत को ही इल्ज़ाम दे दिया जाता है। क्योंकि वो कार हादसे में भी औरत को इल्ज़ाम दिया कि क्यों निकली थी आधी रात को बच्चों के साथ। पता है ज़ाहिरा पाकिस्तान में मर्द थोड़ी रहते हैं, दरिंदे नुमा जानवर रहते हैं। तो आज के केस के बाद भी बहुत सारे मर्द जो गैरतमंद मर्द होंगे वो यही कहेंगे, जी हमें क्या पता औरत ने ही ऑफ़र दी होगी, औरत ने ही कुछ कहा होगा, हमें क्या पता, हम कौन सा वहाँ पे देख रहे हैं। ये साबित होने के बाद कि 3 लोगों ने इसका दरिंदगी की, ज़्यादती का निशाना बनाया, सब कुछ एफआईआर दर्ज है, लेकिन फिर भी ये मुआशरा उस औरत को शक की निगाह से देखेगा। तो ये तमाम गैरतमंद मर्द जो है ना, अपनी अपनी गैरत जगाने का वक्त आ चुका है कि उठिए इन घटिया मर्दों के खिलाफ। क्योंकि औरत जब इस पर बात करती है तो ये कह दिया जाता है ये भी गंदी खातून है, मेरा जिसम मेरी मर्जी वाली, ये ऐसे वाक़यात को क्यों डिस्कस करते हैं, ये कोई बात है करने वाली। औरत ने खुद ऑफ़र की होगी, औरत तो खुद ऐसे करती है। औरत जब तक खुद ऑफ़र ना दे तो मर्द की तो हिम्मत नहीं होती कि उसको हाथ भी लगा ले। जी ये सर पाकिस्तान में होता है कि औरत को बगैर इजाज़त उसके हाथ भी लगाया जाता है, उसके साथ ज़्यादती की जाती है, उसको मार दिया भी जाता है, उसकी डोली भी उसकी बिना मर्जी की उठा दी जाती है, उसको उसकी जायदाद में हक नहीं दिया जाता। यानी कि औरत का कोई भी हक ऐसा नहीं है जो आप लोग उसको बड़ी खुशी से उसको देते हो। तो ये गैरतमंद मर्द अब जाग जाएं, इससे पहले कि आपकी घर की माँ बहन बेटी की इज्जत पर कोई बात आए कि औरत को जो है आपने एक गोश्त का लोथड़ा बना दिया कि जो औरत घर से निकलती है आप समझते हो उसके साथ जो भी कर लिया जाए तो ये तो इसका तो कोई गुनाह नहीं होगा, क्योंकि ये तो घर से निकली तो बगैरत घटिया औरत है, ये तो किरदार की गंदी खातून है। क्योंकि कोई औरत स्टॉप पर भी खड़ी हो जाए 5 मिनट के लिए तो उसके आगे गाड़ी के हॉर्न देने शुरू कर देते हैं घटिया मर्द, मोबाइल नंबर एक्सचेंज करने की कोशिश करते हैं कि ये किसी तरह हमारी तरफ देखे, और अगर वो नहीं देखती तो बाज़ दफ़ा अगवा
کر کے گاڑی میں بٹھا لیا جاتا ہے اور اس کو جو کیا جاتا ہے وہ ہم سب کے سامنے کی 7 سال کی بچی کو بھی نہیں چھوڑتے، قبر میں عورت کو بھی نہیں چھوڑتے، سفر میں عورت کو نہیں چھوڑتے، بائک پہ چلتی پہ بھی عورت کو نہیں چھوڑتے، وہاں سے اس کو اغوا کر لیا جاتا ہے۔ ابھی سندھ کا ہی ایک واقعہ ہے کہ ایک وڈیرا کسی کم عمر بچی سے شادی کرنا چاہتا تھا، جب انکار کیا جاتا تو اس کے گھر میں ہی گھستا زیادتی کرتا، اس کو مار دیتے کہ ان کی عورت گھر میں محفوظ نہیں ہے۔ ہمیں چچا بھتیجی کے ساتھ زیادتی کرنے کے واقعات ملتے ہیں، باپ کے بیٹی کے ساتھ زیادتی کے واقعات ملتے ہیں، بھائی کے واقعات ملتے ہیں۔ ان کی عورت جائے تو جائے کہاں کی؟ کون سی ایسی ہوس ہے جو ان مردوں کی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی؟ جانوروں کو یہ نہیں چھوڑتے، بلیوں کو اور کتوں کو یہ نہیں چھوڑتے۔ ان کے مجھے لگتا ہے کہ ان کو جو ہے صرف عورتوں کو ختم کر دینا چاہیے، اس معاشرے سے ایک گولی ایسی ہو جس سے تمام عورتیں پاکستان کی مر جائیں اور پاکستان میں صرف مرد ہوں۔ ان کو عورتیں چاہیے نہیں، نہ بیٹی کے روپ میں چاہیے، نہ بیوی کے روپ میں چاہیے، نہ ماں کے روپ میں چاہیے۔ اگر چاہیے ہوں تو پھر دوسری عورتوں کا بھی اتنا ہی احترام کریں جتنی اپنی گھر کی عورت کا احترام کرتے ہیں۔ لیکن سوری ٹو سے پاکستان کے مرد منافق مرد ہیں، کیونکہ گھر کی بیٹی کو اور عورت کو عزت دیتے ہیں لیکن باہر کی بیٹی کو اور عورت کو عزت نہیں دیتے، اس کو گوشت کا لوتھڑا سمجھتے ہیں، اس کو اتنی گندی نگاہوں سے دیکھتے ہیں کہ اگر یہ نکلی کسی مجبوری میں بھی نکلی ہے، اگر مجبوری میں نہ بھی نکلی ہو تو عورت کا بھی حق ہے وہ باہر نکلے، جو مرضی کرے، اس کی زندگی ہے، جو مرضی کرے۔ تو آپ کون ہوتے ہیں کہ وہ اس ٹائم نہیں نکلے، اس ٹائم نہ نکلے؟ اگر کچھ ہو گیا تو پھر بلیم نہ کرے، پھر جو ہے مظلومیت کا جو ڈرامہ نہ کرے، کیونکہ مرد کو ہمیشہ عورت مظلوم بنا دیتی ہے، ظالم بنا دیتی ہے، خود مظلوم بن جاتی ہے۔ عورت ہے ہی مظلوم، آپ ہی ظالم ہیں، آپ ہی حاکمیت کر رہے ہیں۔ 21ویں صدی آنے کے باوجود بھی عورت کو وہ حق نہیں ملا جو ہمارے اسلام نے عورت کو دیا ہے۔ تو خدا را پاکستان کو عورتوں کے رہنے کے قابل بنا دیں، یا پھر اگر نہیں عورتوں کے رہنے کے قابل بنانا تو بتا دیں کہ عورت کی یہ لائن ہے، عورت نے اگر یہ لائن کراس کی، صرف یہ جگہ عورت کی، اگر اس کے باہر نکلے گی تو عورت کے ساتھ یہ ہوگا، عورت یہ نہ کرے تو عورت محفوظ ہے۔ لیکن ایسا ہو نہیں سکتا، کیونکہ کوئی بھی لائن آپ لوگوں کو پار کرنے سے روک نہیں سکتی، کیونکہ جو آپ گندی نظریں ہیں، ہوس ہیں، اور یہ جو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی، مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کو کہیں چھوڑ دینا چاہیے، کسی جنگل میں دیواروں میں سر مارے، پتھر مارے اپنے سر میں، شاید ہو سکتا ہے کہیں دماغ کی کوئی رگ پھٹے، آپ کو کوئی سکون آ جائے، کوئی ہوس آپ کی ختم ہو جائے۔ آپ نے اس عورت کو آج جینے کے قابل نہیں چھوڑا، وہ شادی شدہ خاتون ہے، بچے ہیں اس کے، جب اس کے بچوں کو پتہ چلے گا کیونکہ سارا خبروں میں چل چکا ہے، سب کچھ ہو چکا ہے، تو وہ کہاں منہ دکھانے کے قابل رہے گی؟ اور یہ گندے مرد پھر اس کی کردار کشی کریں گے اور کہیں گے یہ ہے ہی ایسی، اب اس کے ساتھ کچھ اور کیا جائے، کوئی اور مرد اس کو آفر کرنے کی کوشش کرے گا۔ تو شرم آنی چاہیے ہمیں۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان کا نام لیتے ہوئے مرد اپنے آپ کو بڑا محافظ کہتا ہے، مرد اپنے آپ کو بہت رکھوالا کہتا ہے، اور یہ جو ٹرین کا عملہ ہے وہ اپنے محافظ سمجھ کے وہاں ٹرین میں سفر کر رہی تھی کہ یہاں پر میں محفوظ ہوں کیونکہ یہاں پر تو بڑا عملہ ہے، یہ ہے، سیکیورٹی ہے، لیکن یہ نہیں پتا تھا اس کے اپنے ہی محافظ اس کی عزت کا جو ہے پاس نہیں رکھیں گے۔ اگر کوئی اور مسافر کرتا تو بات سمجھ آتی تھی، پھر ٹرین کے عملے کو اس سے بچانا چاہیے تھا، لیکن یہاں کیا، ٹرین کا عملہ اپنے آپ ہی اس گھٹیا کام میں ملوث ہے۔ تو عورت جائے کہاں؟ عورت نہ سفر کر سکتی ہے، نہ پڑھنے جا سکتی ہے، نہ جاب کر سکتی ہے، تو پھر عورت کو ہی الزام دینا تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ تو جو غیرت مند مرد ہیں، شریف مرد ہیں نا، ان کو ذرا آگے آنے کی ضرورت ہے۔ اب نکلے نا احتجاج کے لیے نکلے، کوئی نہیں نکلے گا، کیونکہ ان کے لیے کوئی مذاق سی بات ہے، نارمل سی بات ہے کہ عورت کا زیادتی ہوگی، خبر سمجھ کے سنیں گے اور ختم کر دیں گے۔ اپنے مسئلوں کے لیے بھی تو احتجاج کے لیے نکلتے، اپنے مطالبات منواتے، تو مطالبہ کیجئے کہ ایسے مردوں کو چوک چراہے میں لٹکا کے پھانسی دی جائے تاکہ کسی اور مرد کو عبرت حاصل ہو، آنے والی بیٹیوں کے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے پاکستان محفوظ ہو۔ جس اسلامی جمہوریہ پاکستان کا ہم نام لیتے ہیں، وہاں اسلامی جمہوریہ پاکستان میں عورت اپنے آپ کو محفوظ سمجھے، عورت کہے کہ میں یہاں پر محفوظ ہوں، مجھے یہاں میں اکیلی بھی رہوں تو مجھے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ میرے مرد جو ہیں میرے محافظ ہیں، وہ چاہے گھر کے مرد ہوں چاہے وہ باہر کے مرد ہوں، اور وہی مرد محافظ ہوتا ہے، وہی مرد مضبوط ہوتا ہے جس کی موجودگی میں عورت اپنے آپ کو محفوظ سمجھے کہ اس کے ہوتے ہوئے مجھے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو میں اپنے ماؤں سے جو آنے والی نسلوں کی تربیت کر رہی ہیں، جو کرتی ہیں، جن کے بچے ابھی چھوٹے ہیں، خاص طور پر بیٹے، وہ اپنے بیٹوں کی تربیت ایسی ضرور کریں کہ ان کی موجودگی میں کوئی لڑکی اپنے آپ کو غیر محفوظ نہ سمجھے، کہیں کہ اگر یہ ہے تو میں محفوظ ہوں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔